ज़कात का बयान, ज़कात और सदकात। अल्लाह ताला का फरमान है तर्जुमान नमाज दुरुस्ती से अदा करो और ज़कात दो। वजाहतः इससे ज़कात का फर्ज होना साबित हुआ। कुरान मजीद में 82 जगह ज़कात का जिक्र आया है। इस्लाम का ये एक अहम रुकन हिस्सा है। हदीस 244। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु को यमन की तरफ हाकिम बनाकर भेजा और फरमाया, पहले तुम उन्हें दावत देना इस बात की कि अल्लाह ताला के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं और मैं अल्लाह ताला का रसूल हूं। फिर अगर वे इसको मान ले तो उनसे ये कहना कि अल्लाह ताला ने हर दिन रात में उन पर 5 नमाजें फर्ज की हैं। फिर अगर वे इसको भी मान ले तो उनको ये बतलाना कि अल्लाह ताला ने उन पर माल का सदका ज़कात फर्ज किया है, जो उनके मालदारों से लिया जाएगा और उन्हीं के मोहताजों को दिया जाएगा। वजाहतः अपने जानने वालों और अपने शहर में अगर जरूरतमंद लोग मौजूद हो तो दूसरे शहरों में ज़कात भेजना खिलाफे शरीयत है। हदीस 245। हजरत अबू अय्यूब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक आदमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि कोई ऐसा अमल बतलाइए जो मुझे जन्नत में ले जाए। लोग कहने लगे, इसको क्या हुआ है, इसके पूछने की क्या जरूरत है? आपने फरमाया, जरूरत क्यों नहीं, ये तो बड़ी अहम बात है। फिर फरमाया, अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत न करो और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ और नमाज दुरुस्तगी से यानी खूब अच्छी तरह अदा करो और ज़कात देते रहो, सिलारमी करो, रिश्तेदारों से मिलते रहो और उनका ख्याल रखो। वजाहतः इस हदीस से साबित हुआ कि शिर्क न करने वाला, ज़कात देने वाला और बाकी इस हदीस के दूसरे काम करने वाला जन्नत में जाएगा, अल्लाह ताला के हुक्म व इजाजत से। हदीस 246। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक गांव वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा, मुझे ऐसा अमल बतलाइए कि जब मैं उसको करूं तो जन्नत में दाखिल हो जाओ। आपने फरमाया, अल्लाह ताला की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ और फर्ज नमाज दुरुस्ती से अदा करते रहो और फर्ज ज़कात देते रहो और रमजान के रोजे रखते रहो। वो देहाती कहने लगा, कसम है उसकी जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं इनमें कोई इजाफा नहीं करूंगा और न ही कमी करूंगा। जब वो पीठ मोड़कर चला तो आपने फरमाया, अगर किसी को जनती आदमी देखना अच्छा लगता हो तो वो इस शख्स को देख ले। हदीस 247। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई और हजरत अबू बकर सिद्दीक खलीफा हुए और अरब के कई लोग काफिर हो गए यानी ज़कात देने से इनकार किया, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उनसे लड़ना चाहा। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, तुम उन लोगों से कैसे लड़ोगे? आपने तो यूं फरमाया था कि मुझे लोगों से लड़ने का उस वक्त तक हुक्म है जब तक वे ला इलाहा इल्लल्लाहु न कहें। जब ये कहने लगे तो उन्होंने अपने माल जान को मुझसे बचा लिया सिवाय किसी हक के बदल, किसास या हद के। अब उनका हिसाब अल्लाह ताला पर रहेगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैं तो अल्लाह की कसम, जो कोई नमाज और ज़कात में फर्क समझेगा उससे जरूर लड़ूंगा, क्योंकि ज़कात माल का हक है जैसे नमाज बदन का हक है। अल्लाह की कसम, अगर ये लोग बकरी का बच्चा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया करते थे मुझको न देंगे तो मैं उसके न देने पर इनसे जरूर लहूंगा। इस पर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, अल्लाह ताला ने हजरत अबू बकर सिद्दीक का सीना इस्लाम के लिए खोल दिया है। मैं समझ गया कि यही हक है। वजाहत ये ख्याल उनका अल्लाह ताला की तरफ से था। हर नेक आदमी को अल्लाह ताला की तरफ से इल्हाम हो सकता है। इल्हाम के मायने हैं किसी नेक अमल का ख्याल ज़हन में आना। हदीस 248। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कियामत के दिन वो ऊर जिनकी दुनिया में ज़कात न दी हो खूब मोटे ताजे बनकर आएंगे
اور اپنے مالک کو پاو سے رون دیں گے، اور اسی طرح وہ بکریاں بھی جن کی اسکات ندی ہو اچھی موٹی تازی بن کر اپنے مالک کو کھروں سے رون دیں گی اور سیندھوں سے ماریں گی۔ آپ نے فرمایا بکریوں کا ایک حق یہ بھی ہے کہ چراگاہ پر ان کا دودھ دوہا جائے۔ آپ نے فرمایا ایسا نہ ہو کہ تم میں سے کوئی قیامت کے دن بکری کو اپنی گردن پر لادے ہوئے لائے، وہ بھائم بھائے کر رہی ہو، اور وہ شخص مجھ کو پکار کر کہے محمد مجھ کو بچاؤ، میں کہوں گا میں کچھ نہیں کر سکتا، میں نے تو اللہ تعالیٰ کا حکم تم کو پہنچا دیا تھا۔ اور ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص اونٹ اپنی گردن پر لادے ہوئے آئے، وہ بڑبڑ کر رہا ہو، پھر وہ شخص کہے محمد مجھ کو چھڑاؤ، میں کہوں گا میں کچھ نہیں کر سکتا، میں نے تو اللہ تعالیٰ کا حکم تم کو پہنچا دیا تھا۔ وضاحت ہے چراگاہ چارہ کھلانے کی جگہ پر دودھ اس لیے دوہا جائے کہ وہاں مسافر اور محتاج لوگ بھی ہوتے ہیں، اور ان کو بھی صدقے کے طور پر کچھ دودھ دینا بہتر ہے۔ اس کے علاوہ جانوروں کی ہر سال زکوٰۃ دینی بھی فرض ہے، اگر وہ جانور زکوٰۃ کے نصاب کو پہنچ گئے ہوں۔ حدیث 249 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی جس کو مال دے اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہ کرے تو قیامت کے دن اس کا مال ایک گنجے سانپ کی شکل بن کر، جس کی آنکھوں پر 2 کالے ٹیکے داغ ہوں گے، اس کے گلے کا توق بن جائے گا۔ پھر اس کی دونوں باچھیں پکڑ کر کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ اس کے بعد آپ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 180 پڑھی ترجمہ، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے مال دیا ہے اور وہ اس میں کنجوسی کرتے ہیں، تو یہ کنجوسی اپنے لیے بہتر نہ سمجھیں، بلکہ یہ ان کے حق میں بہت بری ہے۔ جس مال میں وہ کنجوسی کرتے ہیں وہ قیامت کے دن بہت جلدی ان کے گلے کا توق بننے والا ہے ان کی کنجوسی کی وجہ سے۔ سورہ آل عمران 3 آیت 180 وضاحت یہ آیت کریمہ ان مالداروں کے لیے وعید، سزا کی دھمکی اور ڈاٹ ہے جو نصاب کے مالک ہونے کے باوجود پوری زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ہیں۔ زکوٰۃ سال بھر میں ایک دفعہ حساب کر کے ادا کرنا فرض ہے، بالکل اسی طرح جس طرح نماز، روزہ اور حج فرض ہے۔ حدیث 250 حضرت خالد بن اسلم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دیہاتی نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا مجھے اس آیت والذین یعنی جنزب ولفست سورہ توبہ 9 آیت 34 کی تفسیر بتلائیے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا جس شخص نے چاندی سونا جمع کر کے رکھا پھر اس کی زکوٰۃ نہ دی تو اس کی خرابی ہوگی۔ یہ آیت زکوٰۃ کے فرض ہونے کا حکم اترنے سے پہلے کی ہے۔ جب زکوٰۃ فرض ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے مالوں کو اس کے ذریعے پاک کر دیا۔ وضاحت ہے جس مال پر زکوٰۃ ادا کر دی جائے وہ کنز چھپایا ہوا مال نہیں ہے، اور جس مال پر زکوٰۃ نہ دی جائے وہ کنز ہے۔ زکوٰۃ مال کو پاک کر دیتی ہے۔ زکوٰۃ کے علاوہ بھی صدقہ خیرات کرنے سے آنے والی مصیبتیں رک جاتی ہے، اس لیے روزانہ کچھ نہ کچھ صدقہ ضرور کریں، چاہے ایک پیسہ ہی کیوں نہ ہو۔